प्रेज गॉड। आइए हम अपनी आंखों को खुदा के हुजूर में बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे, खुदा के खादिम के लिए दुआ करेंगे। हमारा नहायत मेहरबान जिंदा आसमानी बाप, हम दिल की गहराइयों से खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारा जिंदा बाप, हमारा खुदा है। खुदा हम तेरे खादिम के लिए, पास्टर अमीन फ्रांसिस के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं, जिसे खुदावंद तू बड़ी दूर दराज से हमारे दरमियान में लेकर आया, और मिन्नत करते हैं खुदावंद के अपने बंदा को आज कसरत के साथ बरकत देना। और खुदा हम तेरा बंदा जो कुछ भी बोलता है आज सब तेरे बेटे यीशु के नाम को जलाल देने के लिए हो। तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। जो कुछ मांगे उसे कबूल कर, यीशु के कीमती नाम से और तेरे पाक पवित्र और जिलाए नाम सब कुछ मांग लेते हैं, आमीन। प्रेज गॉड। तो आइए हम खुदा के कलाम के लिए खुदा के खादिम को फिर हम तालियों के साथ को इस्तकबाल करेंगे। प्रेज गॉड। खुदावंद यीशु अल मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। भाई साहब ने जैसे बताया, मेरा तल्लक लाहौर से है और मेरे रूहानी बाप पादरी डॉक्टर हिजकियल सरोश हैं, और मेरे जो यहाँ पर दुबई में भाई हैं, बड़े भाई फ़याज़ बूटा आपके क्वायर में हैं, भाई हीरा मसीह वो पीछे बैठे हैं। मैं खुदा का शुक्र करता हूँ हमारी पाकिस्तान की कलीसिया की तरफ से, हमारे चर्च की तरफ से और उन सब लोगों की तरफ से जो हमारी कलीसिया में दुआएं कर रहे हैं, और मेरी मिसिस की तरफ से मेरे दो बेटे हैं, बड़े का नाम दाइम फ्रांसिस है और छोटे का नाम अदन फ्रांसिस है। उन सब की तरफ से आप सबको बहुत ज़्यादा सलाम है। आइए खुदावंद के कलाम में से देखें। मुझे बताया गया, भाई साहब से मैंने कहा, और उन्होंने कहा कि बुआ जी ये तिलावत करेंगी। नहमिया की किताब निकालिए पुराने अहदनामा में से, पहला बाब पहली 7 आयात पढ़ी जाएंगी। नहमिया बिन हकलिया का कलाम। 20वें बरस किसलियू के महीने में जब मैं कसरे सोसन में था, तो ऐसा हुआ कि हनानी जो मेरे भाइयों में से एक है और चंद आदमी यहूदा से आए, और मैंने उनसे उन यहूदियों के बारे में जो बच निकले थे और असीरों में से बाकी रहे थे और यरूशलेम के बारे में पूछा। उन्होंने मुझसे कहा कि वो बाकी लोग जो असीरी से छूटकर उस सूबा में रहते हैं नहायत मुसीबत और ज़िल्लत में पड़े हैं, और यरूशलेम की फसील टूटी हुई और उसके फाटक आग से जले हुए हैं। जब मैंने ये बातें सुनी तो बैठकर रोने लगा और कई दिनों तक मातम करता रहा और रोज़ा रखा और आसमान के खुदा के हुजूर दुआ की और कहा, ऐ खुदावंद आसमान के खुदा, खुदाए अजीम व मुहीब, जो उनके साथ जो तुझसे मोहब्बत रखते और तेरे हुक्मों को मानते हैं अहद व फजल को कायम रखता है, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू कान लगा और अपनी आंखें खुली रख, ताकि तू अपने बंदा की उस दुआ को सुने जो मैं अब रात दिन तेरे हुजूर तेरे बंदों बनी इसराइल के लिए करता हूँ, और बनी इसराइल की ख़ताओं को जो हमने तेरे बरखिलाफ़ की मान लेता हूँ। और मैं और मेरे आबाई ख़ानदान दोनों ने गुनाह किया है, हमने तेरे ख़िलाफ़ बड़ी बदी की है और उन हुक्मों और आइन और फरमानों को जो तूने अपने बंदा मूसा को दिए नहीं माना। आमीन। आइए इस कलाम पर गौर करेंगे, और इसका मजमून है हैकल की बहाली और नहमिया की दुआ। जो नोट करना चाहें कर सकते हैं। नंबर 1, नहमिया की किताब बाइबल मुकद्दस की 16वीं किताब है। इस किताब के कुल 13 अबवाब हैं और 406 कुल आयात हैं। इस किताब में 3 नबूवतें और 14 पेशनगोइयाँ की गई हैं और 24 सवालात इस किताब में लिखे गए हैं। ये किताब 446-430 बीसी काफमीम कबल अज़ मसीह बादशाह के 32वें साल में लिखी गई। अज़रा की किताब और नहमिया की किताब ये दोनों एक ही किताबें हैं। 4वीं सदी के वाक़या में इस किताब को नहमिया की किताब का नाम दिया गया है। नहमिया हैकल की बहाली के लिए फ़िक्रमंद है,
जैसे भाई साहब बता रहे थे कि मुख्तलिफ काम दिए जाएंगे और लोग पास्टर के साथ जब मिलकर काम करते हैं तो खुदा भी उनको बरकत देता है। लेकिन बहुत सी जगहों पर लोग चर्च में खिदमत करना नहीं चाहते। वो आते हैं और गीत गाते हैं या दुआएं करते हैं, वो दिल से नहीं करते और वापस चले जाते हैं और बगैर बरकत के वापस चले जाते हैं। इसलिए नहमिया हैकल के लोगों के लिए और फिर हैकल के लिए फिक्र करता है। तो जो फरमाएं, गौर से सुने जो पीछे लोग बैठे हैं। नहमिया या नहमाया, नहमिया के नाम के 3 मतलब हैं। नंबर 1, यहोवा तसल्ली देता है। नंबर 2, यहोवा तस्कीन देता है। नंबर 3, यहोवा ढारस बांधता है। अब तवज्जो फरमाएं, नहमिया बादशाह का साकी है। ये काम बड़ा अजीब लगता है कि वो बादशाह का साकी है, ये काम खराब लगता है। लेकिन साकी कौन हो सकता है? बाइबल मुकद्दस की हिस्ट्री बयान करती है। नंबर 1, साकी जो शख्स होता था वो बहुत खूबसूरत होता था। नंबर 2, वो बहुत ही अक्लमंद ज़हीन शख्स होता था, बादशाह उनसे मशवरे लेते थे। नंबर 3, साकी खुद शाही खानदान से तल्लक रखता था। ये शख्स नहमिया गुलाम है मगर इसको अपने लोगों की फिक्र है। यह शख्स बादशाह का गुलाम है, बादशाह के पास बैठा है और यरूशलेम के बारे में पूछता है। जैसे हमारी बुआ जी ने पढ़ा, कई दिनों तक ये मातम करता है, रोता है, चिल्लाता है। आज ज़रूरत है कि हम एक दूसरे के लिए दुआ करें। आज ज़रूरत है कि हम घुटनों के बल झुकें और अपने गुनाहों से तौबा करें। खुदाए कदूस यीशु मसीह को कबूल करें, जो कलमा खुदा है, जो बाप में से निकला, बाप में से होकर आया, जिसने सलीब पर जो जड़ा गया कीलों से 3 दिन तक कब्र में रहा और मौत और कब्र और पताल और इब्लीस और बदरूहों को शिकस्त देता हुआ तीसरे रोज मुर्दों में से जी उठा। वही आपकी और मेरी शिफा और निजात का मंबा है। और उसी ने फरमाया, देख मैं मर गया था, अब मैं जिंदा हूं। अब मैं मरने का नहीं बल्कि मौत और आलमे रवा की कुंजियां मेरे पास हैं और वही निजात दहिंदा है। उसके हुजूर नहमिया पुकारता है। नहमिया बादशाह से दरख्वास्त करता है, मुझे यरूशलेम जाने दिया जाए। फसील टूटी हुई है। नंबर 1, फसील के लफ्ज़ी मानी दीवार है। अगर आप रूहानी तौर पर इसका जायजा लें तो फसील के जो ठीक मतलब है उसको दुआ भी कहा जाता है। वो लोग जो रातों को उठकर दुआ करते हैं, वो लोग जो कई कई घंटे दुआ में बैठते हैं, वो भी फसील बनाते हैं और वो रूहानी दीवार खड़ी करते हैं। तो जो फरमाइए, बादशाह इसकी दरख्वास्त कबूल करता है और नहमिया को बतौर गवर्नर यरूशलेम में भेजता है। और नहमिया 12 साल तक गवर्नर के ओहदे पर कायम रहता है। लिखा है कि कई दिनों तक नहमिया मातम करता रहा, उसने रोज़ा रखा। जब तक आप रोज़ा नहीं रखेंगे, जब तक आप दुआ नहीं करेंगे, जब तक आप बाइबल नहीं पढ़ेंगे, बरकत, बहाली, कामयाबी कभी नहीं आएगी। एक अच्छा लीडर, उसकी 4 बातें बताने लगा हूं। एक अच्छा लीडर, नंबर 1 वो दुआ करने वाला होगा। नंबर 2 वो रोज़ा रखने वाला होगा। नंबर 3 वो बाइबल पढ़ने वाला होगा। नंबर 4 वो अपनी कौम, अपने खानदान और मुल्कों के लिए दुआ करने वाला शख्स होगा। एक रास्तबाज सारी दुनिया के लिए दुआ करता है और सारी इंसानियत के लिए आंसू बहाता है, ताकि सब कौमों को, ख्वाह वो हिंदू हो, ख्वाह वो पारसी हो, वो किसी कौम, किसी कबीला, किसी जजीरा, किसी मुल्क से भी तल्लक रखते हो, उनको सिर्फ और सिर्फ कलमा खुदा यीशु मसीह की जात का मुकाशफा मिल जाए। नंबर 1, एक शख्स हुआ है, उसका मैं कॉल आपको बताने लगा हूं। उसका नाम थॉमस पेन था। उसने कहा, ये दुनिया मेरा मुल्क है और सारी इंसानियत मेरी बरादरी है और अच्छाई करना मेरा मजहब है। अगर आप अपने ऑफिस में हैं तो यीशु मसीह की गवाही देना शुरू करें। जब मैं आ रहा था शाहीन एयरलाइन पर तो मेरे साथ जो शख्स बैठा था उसने मेरे साथ गुफ्तगू करना पसंद ना की। थोड़ी देर बाद उसने मुझे पूछा, आप किधर जा रहे हैं, दुबई में किससे मिलना चाहते हैं? तो मैंने पास्टर जी का नाम लिया। मैंने कहा, वहाँ खुदा के खादम हैं,
وہ پادری صاحب ہیں, چرچ میں ہیں, میں ان کے پاس جا رہا ہوں انجیل کی خدمت کرنے کے لیے, کیونکہ یسوع مسیح آپ کے لیے بھی مر گیا اور پھر مردوں میں سے جی اٹھا, اس نے آپ کے گناہ بھی معاف کر دیے. اور وہ شخص مجھ سے گفتگو کرنا شروع ہوا, آپ مجھے بتائیں کہ یسوع نے کیسے ہمارے گناہ معاف کر دیے. اب نہمیہ نے جو پوائنٹ کہے, نمبر 1, وہ بیٹھ کر رونے لگا. آپ روئیں آنسوؤں کے ساتھ, جو آنسوؤں سے بیج بوتے ہیں وہ بڑی فصل کاٹیں گے. نمبر 2, کئی دنوں تک اس نے ماتم کیا ہے. نمبر 3, اس نے روزہ رکھا ہے. امریکہ میں آج بھی لوگ بدھ کو اور جمعے کو روزہ رکھتے ہیں تاکہ کلیسیا ترقی کرے, لوگ برکت پائیں اور انجیل ساری دنیا میں پھیل جائے. نمبر 4, خدا کے حضور, آسمان کے خدا کے حضور نہمیہ نے رونا شروع کیا ہے. اب نہمیہ کی دعا کے 7 حصے ہیں. نمبر 1, اس نے کہا جیسے بوا جی نے پڑھا, پہلا حصہ, قوم بنی اسرائیل کی خطاؤں کا اقرار کرتا ہوں. اس نے اپنی قوم کے گناہوں کا اقرار کیا ہے. نمبر 2, اس نے کہا ہم نے تیرے خلاف بڑے گناہ کیے. گناہ کا مان لینا, جب کوئی شخص اپنے گناہوں کو مانے گا, آنسو بہائے گا, روئے گا, چلائے گا, تب آسمان اس کے لیے کھل جائے گا اور یہ آواز اس کے لیے آئے گی جب وہ توبہ کرے گا, یسوع کو قبول کرے گا. یہ اس کے لیے ہوگا, میں نے تیرے گناہ اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح کے خون سے دھو دیے ہیں. مارٹن لوتھر اپنے کمرے میں ایک روز دعا کر رہا تھا, اور مارٹن لوتھر گھٹنے ٹیک کر دعا کر رہا تھا, اور سامنے دیوار بالکل وائٹ تھی. اس کے کمرے کی دیواریں بالکل سفید وائٹ واش تھا, اور ابلیس اس کے کمرے میں آ گیا. اور جب ابلیس اس کے کمرے میں آیا, مارٹن لوتھر رو کر دعا کر رہا تھا. ابلیس نے کہنا شروع کیا, لکھنا شروع کیا, مارٹن تو نے یہ گناہ کیے ہیں, مارٹن تو نے یہ گناہ کیے ہیں. اور مارٹن کا سر جھکا ہوا تھا اور وہ یسوع کے خون کو پکار رہا تھا. ایک ہاتھ آیا اور اس نے لکھنا شروع کیا. تب مارٹن نے کہا اس کو پڑھ. ابلیس لکھا تھا, اے مارٹن, میں نے اپنے اکلوتے بیٹے یسوع کے خون سے تیرے سارے گناہ دھو دیے ہیں, اور وہ یسوع ہے جس کے خون سے گناہ دھل جاتے ہیں. جب آپ اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے تو یسوع آپ کو اپنے لہو سے دھو دے گا. یسوع کا خون پاک کرتا ہے, بیلوں اور بکروں کا خون اور گائے کی راکھ ہمیں پاک نہیں کر سکتی. نمبر 3, آبائی خاندان کے گناہوں کا اقرار کرنا. بائبل مقدس پڑھیے, لکھا ہے باپ دادا نے انگور کھائے اور دانت کھٹے اولاد کے ہوئے. جب تک آپ اپنے خاندان کے گناہوں کا بھی اقرار نہیں کریں گے, یہ بھی بڑی غلطی ہے. معافی مانگنی چاہیے اس کے خون سے دھلنے کے لیے. ہم نے تیرے خلاف بڑے گناہ کیے ہیں. لوگ یسوع کو پکارتے ہیں لیکن وہ پھر بھی اپنے اندر گناہ رکھتے ہیں. ڈاکٹر علامہ اقبال نے ایک شعر لکھا, اس کی کتاب میں راستے میں پڑھ رہا تھا سفر میں, تو وہ لکھتا ہے, مسجدوں اور مندروں کے چراغ گل کر دو, مسجدوں اور مندروں کے چراغ بند کر دو, لائٹیں بند کر دو. انسان کے قلب کے اندر اندھیرا ہے جب تک اندر سے گناہ ختم نہیں ہوگا. یسوع مسیح نے خود فرمایا, دنیا کا نور میں ہوں, جو کوئی مجھے قبول کرے گا, جو کوئی میرے پیچھے آئے گا, وہ کبھی تاریکی میں نہیں چلے گا. جب آپ گیت گا رہے تھے, یسوع آپ کے اندر آ جائے گا, اور داؤد کہتا ہے خداوند میرا چوپان ہے, مجھے کمی نہ ہوگی. اگر آپ اس کو دوسرے طور سے لیں, اگر خدا آپ کے سامنے ہو, یسوع آپ کے سامنے ہو, اور آپ پکاریں خداوند میرا چوپان ہے, مجھے کمی نہ ہوگی, تو اس کا مطلب آپ اس میں چھپ رہے ہیں. اگر خدا آپ کے اندر آ جائے تو پھر آپ کو کسی چیز کی کمی نہ ہوگی. آپ کی نسلیں, آپ کا خاندان, آپ کے قبیلے, آپ کی آنے والی نسلیں بھی برکت پا جائیں گی. نمبر 5, 5واں حصہ اس کی دعا کا, اس نے کہا ہم نے بڑی بدی کی ہے, بڑی بدی کی ہے. نمبر 6, اس نے کہا ہم نے تیرے حکموں اور آئین کو نہیں مانا. نمبر 7, اس نے کہا ہم نے نافرمانی کی ہے. جب لوگ نافرمانی کرتے ہیں تو ان کے اندر گھمنڈ آ جاتا ہے. کئی بار گھمنڈ آتا ہے, غرور آتا ہے, تکبر آتا ہے, اور وہ زمین پر گرا دیے جاتے ہیں. اسی طرح لوسیفر بھی اس کے اندر گھمنڈ آیا تھا اور وہ زمین پر گرا دیا گیا تھا. یاد رکھیں, نہمیہ خدا کے حضور دعا کرتا ہے, گناہوں کا اقرار کرتا ہے. پہلا پطرس 4:7 میں لکھا ہے, سب چیزوں کا خاتمہ جلد ہونے والا ہے, پس ہوشیار
اور دعا کرنے کے لیے کیا کرو؟ تیار رہو۔ جب تک توبہ نہیں ہوگی بحالی نہیں ہوگی، جب تک لوگ گناہوں کا اقرار نہیں کریں گے بحالی نہیں ہوگی۔ یونانی زبان میں بحالی کے جو لفظی معنی ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں اردو میں بیان کرنے گا۔ نمبر 1 واپس آنا، نمبر 2 دوبارہ سے واپس آنا۔ کچھ لوگ توبہ کرتے ہیں، بپتسمہ لیتے ہیں، اور تھوڑی دیر کے بعد وہ بڑا چرچ کے ساتھ ایکٹیو رہتے ہیں، کچھ مہینوں کے بعد وہ پھر اسی کام اسی جگہ واپس چلے جاتے ہیں۔ اور یونانی زبان میں اس کے لفظی معنی ہے دوبارہ واپس آنا۔ نمبر 3 بکھری ہوئی چیزوں کا پھر ترتیب کے ساتھ سج جانا، اور اس کے دوسرے لفظی معنی حالات کو بہتر بنانا یا مرمت کرنا۔ اور نہمیہ نے بھی یہی کیا۔ اب جب وہ فصیلیں بنا رہا ہے، نہمیہ 4 باب 17 سے 18 آیت لکھا ہے، ایک ہاتھ سے وہ کام کر رہے تھے اور ایک ہاتھ میں ان کے تلوار تھی۔ آج آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ جب آپ آئیں تو یہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ خداوند کا کلام زندہ اور مؤثر ہے، دنیا کی ہر 2 دھاری تلوار سے بھی زیادہ تیز ہے۔ میں اپنے چرچ میں بائبلیں دیکھتا ہوں اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں آپ کے پاس بائبلیں۔ آپ نہیں بائبل کو اٹھاتے، بائبل آپ کو اٹھائی پھرتی ہے۔ آمین۔ آپ بائبل کو نہیں اٹھاتے۔ میں نے اپنے روحانی باپ سے سیکھا، میں اور میری بیوی میرے بچے اگر ہم شاپنگ پہ بھی جائیں، کسی پروگرام میں جائیں تو میں اپنی بائبل ساتھ رکھتا ہوں۔ لاہور میں ایک شادی کے پروگرام پر ہم ایک ہوٹل میں گئے تو میری بائبل میرے پاس تھی۔ ایک بھائی صاحب آئے، انہوں نے کہا آج کیا ضرورت ہے بھائی صاحب، یہاں پہ کون سی میٹنگ ہو رہی ہے، آپ نے بائبل پکڑی؟ میں نے کہا نہیں، ہم بائبل کو نہیں چھوڑ سکتے، ہم نے بائبل کو نہیں اٹھایا، بائبل نے ہمیں اٹھایا۔ تم نے نہیں بلکہ میں نے تمہیں چن لیا ہے۔ آپ اپنے آفس میں ہوں، جہاں کہیں مرضی ہوں، اپنی بائبل اپنے پاس ضرور رکھیں۔ یہ بہت بڑا بھید ہے۔ آپ کا ہتھیار آپ کے پاس ہو، ابلیس بھاگ جائے گا۔ اب جو توبہ کے لفظی معنی ہے جلدی سے بیان کرنا چاہتا ہوں۔ یونانی زبان میں نمبر 1 ذہن کا بدل جانا، آپ کی سوچ تبدیل ہو جائے، آپ کے خیالات آپ کے رویے تبدیل ہو جائے۔ نمبر 2 قوت استقلال کا بدل جانا۔ نمبر 3 دل کا بدل جانا، ارادوں کا بدل جانا۔ آپ اگر نشہ کرتا ہو کوئی شخص، وہ ترک کر دے، وہ یسوع مسیح کو قبول کر لے۔ نمبر 4 رویے کا بدل جانا، نقطۂ نظر کا تبدیل ہو جانا، ویسا ہی مزاج رکھو جیسا کہ مسیح یسوع کا تھا۔ نمبر 5 باطنی ذہنیت کا تبدیل ہو جانا، انسان کے اندر کی فطرت تبدیل ہو جائے۔ نمبر 6 خدا کی طرف رجوع لانا۔ دوسرا کرنتھیوں 7 باب 10 آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا پرستی کا غم ایسی توبہ پیدا کرتا ہے جس کا انجام کیا ہے جی؟ نجات ہے، زندگی ہے۔ اور وہ کون ہے؟ وہ یسوع مسیح ہے۔ نہمیہ نے ہیکل کے لیے نئی شروعات کی ہے۔ آپ اپنے خاندان کے لیے، اپنی ہیکل کے لیے، اپنی خدمت کے لیے، کیونکہ سب سے بڑھ کر پہلے آپ خدا کی ہیکل ہیں، تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے۔ غور سے سنیے، نہمیہ نے جو توبہ کی اقرار کیا ہے اس میں دوبارہ زندہ ہونا، زندگی کا لوٹ آنا ہے، بجھے ہوئے شعلوں کو دوبارہ سے بھڑکانا ہے، زرد پتوں پر شادابی آ جانا ہے، اور بکھری ہوئی اور ٹوٹی ہوئی چیزوں کا پھر سے جڑ جانا ہے، اور زندگی جو بے ترتیبی میں ہے دوبارہ سے ترتیب کے ساتھ آ جانا ہے۔ اور نہمیہ کی کتاب 8 باب اگر آپ پڑھیں پورا تو لکھا ہے، لوگ شریعت کو سنتے رہے، لوگ شریعت کو جانتے رہے، لوگ شریعت کو پڑھتے رہے، لوگ کلام کے بھوکے اور پیاسے تھے، صبح سے لے کر دوپہر تک وہ کھڑے رہے۔ آج لوگوں کے پاس وقت نہیں ہوتا، کئی بار وہ بہانے بنا دیتے، اور کئی بار جب وہ چرچ میں آتے ہیں پاسٹر کو نہیں سنتے، اس کے سامنے اپنی درخواستوں کا ایک لمبی لسٹ بنا دیتے، یا دعاؤں میں ایک لمبی لسٹ بنا دیتے ہیں۔ پہلے خدا کو پکاریے، روح القدس کی حضوری میں ٹھہرے، پھر آپ کے سارے کام خود بخود ہو جائیں گے۔ کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ اپنی مجبوری نہ پہلے بتائیں، پہلے خوب خدا کی شکر گزاری کریں، تب آپ کی مجبوریاں، آپ کی بیماریاں، آپ کی پریشانیاں خود بخود بھاگ جائیں گی۔ ایک سوال ہے، خدا کتنا بڑا ہے؟
آپ بتا سکتے ہیں؟ پوچھ سکتا ہوں؟ خدا کتنا بڑا ہے؟ بہت بڑا ہے جی، پلیز. لامحدود ہے. اور بھائی فیاض، کبھی نہ بدلنے والا. کوئی بہن بتائے یا بھائی، خدا کتنا بڑا ہے؟ جی سب سے بڑا ہے. ٹھیک ہے. اور ٹھیک ہے، آپ ایکٹیو لوگ ہیں. میں نے کون سا مشکل سوال کر دیا یا ہاتھ میں ٹیچر ہوں اور ڈنڈا پکڑا ہوا آپ ڈر رہے ہیں؟ بتائیں خدا کتنا بڑا ہے؟ اچھا، اتنا بڑا ہے کہ آسمانوں کے آسمانوں پر سما بھی نہیں سکتا. اور جی اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اگر آپ نوٹ کرنا چاہیں، جتنا بڑا خدا ہے اتنی بڑی توقع کیا کریں. اپنی توقع چھوٹی نہ رکھیں، اپنی ریکویسٹ اتنی نہ رکھیں. جتنا بڑا خدا ہے اتنی بڑی توقع کریں. کچھ لوگ مانگتے ہوئے شرماتے، شاید خدا چھوٹا ہے، شاید خدا کام نہیں کر سکتا. جتنا بڑا خدا ہے، آسمان اس کا ہے، زمین اس کی ہے، سمندر اس کے، سمندروں کے گہراؤ اس کے ہیں، اور سمندروں کے اندر چھپے ہوئے خزانے اس کے ہیں. اسی نے فرمایا سونا میرا ہے، چاندی میری ہے، اور اگر سب کچھ اس کا ہے تو آپ اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں. تو جتنا بڑا خدا ہے اتنی بڑی توقع کریں. آپ بھی اتنے بڑے ہی ہیں. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے، یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، دن اور رات تیرا دھیان اسی پر ہو. رات جب ہم آئے تو صبح جب ایک بھائی میرے کمرے میں آئے تو میں صبح 5 بجے سویا تھا. میں دعا کرتا رہا تو وہ کہتے آپ کو کافی لیٹ ہے. میں جی مجھے یہ یاد تھا کہ میں دعا کر رہا تھا. بائبل مقدس میں لکھا ہے، مکاشفہ کی کتاب 1 آیت، اس نبوت کی کتاب کا پڑھنے والا مبارک، سننے والا مبارک، اور اس پر عمل کرنے والے زیادہ مبارک ہیں. نوٹ کیجئے، غور کریں. دعا روحانی سانس ہے. آج ہماری کلیسیاؤں میں یہ بہت کم پایا جاتا ہے کہ لوگ بائبل نہیں پڑھتے. اگر آپ بائبل پڑھیں گے، دعا کریں گے تو خدا آپ کو برکت دے گا. جب انسان کام کرتا ہے، ایک یہ جملہ کہنے لگا آپ کو، جب انسان کام کرتا ہے تو پھر انسان ہی کام کرتا ہے. جب آپ اپنے آفس میں کام کرتے ہیں تو پھر آپ ہی کام کرتے ہیں. جب انسان کام کرتا ہے تو پھر انسان ہی کام کرتا ہے. لیکن جب انسان دعا کرتا ہے پھر خدا کام کرتا ہے. آمین. جب انسان کام کرتا ہے تو پھر انسان ہی کام کرتا ہے، لیکن جب انسان دعا کرتا ہے تو پھر خدا کام کرتا ہے. دعا وہ کر سکتی ہے، کسی بڑے خادم نے کہا، دعا وہ کر سکتی ہے جو خدا بھی نہیں کرتا. یاد کیجئے، نینوا کے لوگوں نے توبہ کی تھی. خدا نے خود کہا یہ شہر برباد ہو جائے گا، ختم کر دو. یونا سے خود کہا تھا یہ شہر ختم ہو جائے گا، اس کو فنا کر دیا جائے گا. جب لوگوں نے ٹاٹ اوڑھا، راکھ پر بیٹھے، دعا کی، نہمیاں کی طرح روئے چلائے، فصیل ٹوٹی ہے اور لوگ گرے ہوئے ہیں، اور لوگوں نے توبہ کی، اعلیٰ ادنا عمرہ فقرا سب نے روزہ رکھا اور دعا کی، توبہ کی، تو پھر خدا کا ارادہ بدل گیا اور کہا میں اس شہر کو برباد نہیں کروں گا. یہ جملہ لکھ لیں، دعا وہ کر سکتی ہے جو خدا بھی نہیں کرتا. عامر صاحب، نہمیاں نے اپنی دعاؤں میں خدا سے 6 درخواستیں کی ہیں. نمبر 1، اے خدا تو کان لگا. خدا نے خود فرمایا میرا کان اتنا بھاری نہیں ہے. پہلی بات وہ کہتا ہے اے خدا کان لگا اور میری سن. نمبر 2، اس کی دعا میں دوسری درخواست ہے خداوند اپنی آنکھیں کھلی رکھ. پہلا باب 6 آیت، زبور 121. وہ کبھی نہیں سوتا، تیرا راکھا نہ کدی انگلاوے، تیرے رب نو نیندر بھی. آپ اپنے روم میں اے سی لگا کے سو رہے ہوں گے، آپ کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ آپ کے دروازے پر اس کے فرشتے کھڑے ہوں گے کہ یسوع کا ایماندار، یسوع کا راست باز بندہ آرام فرما رہا ہے. آپ کی حفاظت کے لیے وہ کھڑے ہوں گے. آپ کو نظر نہیں آئیں گے لیکن وہ کھڑے ہوں گے.
ऐ खुदा अपनी आंखें खुली रख। इसका मतलब मेरी तरफ तवज्जो कर, मैं रो रहा हूं, मैं मुआफी मांगता हूं, मैं तौबा करता हूं। नंबर 3, मैं तेरी मिन्नत करता हूं, अपने उस कौल को याद फरमा जो तूने अपने बंदा मूसा और अपने वादे किए हैं। तू वादों में सच्चा खुदा है। नंबर 4, ये कहा अपने बंदा, सुनिए गौर से, पहले वो कहता है अपने बंदा और फिर कहता है अपने बंदों की दुआओं पर कान लगा। पहला बाब 11वीं आयत, पहले अकेला दुआ करता है, फिर इसके साथ कुछ लोग मिल जाते हैं और वो रोना शुरू कर देते हैं कि यरूशलेम की दीवारें टूटी हुई हैं, फसील टूटी हुई है, हम खुदा के हजूर रोएंगे। कोई काम शुरू करने से पहले नहमिया ने बादशाह से दरख्वास्त करने से पहले एक बड़े बादशाह से दरख्वास्त की जिसका नाम यसु अल मसीह है, जो बादशाहों पर बादशाह है, कादर मुतलिक है, एलोहीम है, ओदेनाय है, यहोवा यरी है, जो आसमानों का खुदा है, जमीनों का मालिक है, सारी धरती उसी के है। उसी ने खुद फरमाया आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। और फिर फरमाया तुम मुझसे जुदा होकर कुछ भी नहीं कर सकते। नहमिया ने यहां से दुआ शुरू की है। नंबर 5, उसने कहा आज मैं तेरी मिन्नत करता हूं, अपने बंदा को कामयाब कर। लोगों पर ट्रस्ट करना ये अच्छी बात है, दोस्तियां होनी चाहिए, सबके दोस्त होते हैं, लेकिन सबसे जो बड़ा दोस्त है जो कभी आपको छोड़ नहीं सकता, कभी आपसे मुंह नहीं मोड़ सकता, उसका नाम यीशु है। उसको ना छोड़ें, उसके साथ बंधे रहें। वो कहता है अब मैं तेरी मिन्नत करता हूं तो अपने बंदा को क्या कर, कामयाब कर दे। फिर दोबारा एक बात को रिपीट करना चाहता हूं कि जब इंसान काम करता है तो फिर इंसान काम करता है, लेकिन जब आप अपना हाथ उसके हाथ में देंगे तो फिर वो आपके लिए काम करना शुरू करेगा। नंबर 6, इस शख्स ने कहा उस शख्स के सामने उस पर फजल कर कि बादशाह मुझे भेज दे। खुदा लोगों के दिलों को खोलता है और बाइबल मुकद्दस में लिखा है बादशाहों के दिल खुदा के हाथ में है। अगर आप सुबह 4 बजे उठकर दुआ करें, मैं मार्टिन लूथर की किताब पढ़ रहा था, वो सुबह 4 बजे उठता और कई घंटे दुआ करता और कहता अभी मैंने दुआ ही नहीं की, अभी थोड़ा सा टाइम गुजरा है। आज हम खुदा के हजूर दुआ करें ताकि हमारे लिए आसमान खुल जाए, आसमान जो उसका अच्छा खजाना है हमारे लिए खुल जाए ताकि हम बरकत पाएं और बरकत पर बरकत पाएं। जब तक हम बरकत नहीं पाएंगे, जब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे, जब तक हम दुआ में नहीं ठहरेंगे, जब तक हम खुदा के साथ रफाकत नहीं रखेंगे, हम कामयाब नहीं हो सकते। दुआ का एक और मतलब है खुदा के चेहरे को देखना, खुदा की सूरत को देखना, खुदा से मुलाकात करना, खुदा के साथ गुफ्तगू करना। हमारा चर्च बहुत पुराना था, भाई साहब को मैं बता रहा था, भाई फयाज जानते हैं, भाई हीरा जानते हैं, और पुराना चर्च था। जब बारिश होती पानी उसके अंदर आ जाता और हमने दुआया टीम बनाई और मैं उनको खड़ा करता उस दीवार के पास, उस दरवाजे के पीछे, उस खिड़की के पास, अपने हाथ रखो और दुआ करना शुरू करो कि ये चर्च बड़ा होगा, इसकी बहुत खूबसूरत बन जाएगा, इसमें एसी लगे होंगे, इसमें नया साउंड सिस्टम होगा, नया जनरेटर होगा। तो लोग कई बार मुझे, मैं भाई साहब को बता रहा था, कई बार लोग मुझे कहते ये शख्स, इसके बाल थोड़े कम होते जा रहे हैं, शायद इसकी अकल जाती है, ख़त्म हो रही है। तो वही वैसे तो ये ख़ानदानी है, इसकी कोई फिक्र नहीं। क्यों जी? तो आज आप हमारे चर्च को आके देखें, भाई फयाज इन्होंने 2 एसी दिए हैं। आज हमारे चर्च में 200 हर संडे को 250 से 250 लोग होते, हमारे पास जगह नहीं होती। अब हम ऊपर छत पर हाल जो है वो चाहते हैं नया हाल बन जाए। और हमारे इलाका में 5 चर्च हैं और सबसे ज़्यादा गैदरिंग हमारे चर्च में आती है। हम सुबह 6 बजे 4 बजे मैं उठता हूँ, मैं और मेरी मिसेस दुआ करते, और फिर 7 बजे लोगों को बुला लेता हूँ अपनी टीम को, चलें 9 बजे तक हम घुटने टेकें, दुआ करें। जब आप दुआ करेंगे तो आसमान खुल जाएगा। नहमिया ने फसील कैसे तैयार की, कैसे उसने तरक्की की। मैं तेरे हजूर मिन्नत करता हूँ, मेरी दुआ को सुन। जॉन विजली एक शख्स हुआ है, उसने कहा खुदा दुआ के बगैर कोई काम नहीं करता, बल्कि हर काम दुआ के वसीला करता है। आमीन।
खुदा दुआ के बगैर कोई काम नहीं करता, बल्कि हर काम दुआ के वसीला करता है। नोट कीजिए, जब आप दुआ नहीं करेंगे आप खुदा के इरादों को नहीं जान सकते। जब तक आप घुटने नहीं टेकेंगे तब तक आप पर आसमान की रोया नहीं खुलेगी। जब तक आप आंसू नहीं बहाएंगे तब तक आपके लिए आसमान नहीं खुलेगा। भाई साहब दो अहद का बयान कर रहे थे, नया अहदनामा और पुराना अहदनामा, और उस अहद में जो दरमियानी है वो यीशु है। वो कौन है? यीशु है। उसने कहा था कि मैंने तेरे सारे गुनाह क्या किए? मिटा दिए। चंद आखिरी बातें अब दुआ के बारे में। नहमिया दुआ कर रहा था। 3 लोग हुए, सदरक, अब्दद, मिशा, नजूर, ये दानियल की किताब में। तीनों के लिए आग जलाई गई कि तुम इस बादशाह के बुत को सजदा कर दो। उन्होंने कहा हम बिल्कुल बादशाह के बुत को सजदा नहीं करेंगे। और जब उनको आग में फेंकने लगे, यहूदियों की किताब तालमुद बताती है कि आसमान पर खलबली मच गई। बाप अपने तख्त पर बैठा था और उसने कहा कि नीचे मेरे मानने वाले, मुझसे दुआ करने वाले, सिर्फ मुझे सजदा करने वाले, उनको आग में डाला जा रहा है। तब आसमान पर एक बड़ी खलबली मची और खुदाए कदूस ने फरिश्तों को बुलाया और एक से पूछा कितनी देर में जाओगे? एक ने कहा मैं 1 मिनट में जाऊंगा, उसे पीछे कर दिया। और फिर दूसरे को बुलाया, उसने कहा मैं एक आधे सेकंड में चला जाऊंगा। तीसरे ने कहा जनाब मैं सिर्फ 5 सेकंड में चला जाऊंगा। किसी ने कहा मैं 1 सेकंड के अंदर चला जाऊंगा। तो खुदा ने सबको पीछे कर दिया। और लिखा है यहूदियों की किताब तालमुद में, बाप अपने तख्त पर खड़ा हुआ और कहा मैं अपने कलमे को आवाज दूंगा, अपने प्यारे बेटे यीशु को आवाज दूंगा। और आवाज दी, ऐ मेरे प्यारे बेटे, मेरे कलमे, मेरे मानने वाले लोग जो यहोवा खुदा की इबादत, प्रस्तिश, पूजा करते हैं, किसी बुत, किसी देवता, किसी द्योते, किसी पीर, किसी महात्मा को नहीं मानते, सिर्फ मुझे सजदा करते हैं। उनके सर, उनकी रूह, उनका बदन, उनका सारा कुछ मेरे सामने झुकता है। वो मेरे सिवा किसी और को खुदा नहीं मानते। जमीन पर, आसमान पर सिर्फ मुझे ही मानते हैं। अब वक्त है कि उन्हें बचाया जाए। और आग जल रही थी और बादशाह ने उनको हुक्म दिया कि इसे फेंक दो। और तब उस आग की भट्टी में से आवाज आई, जमीन पर से जो आग की भट्टी जल रही थी, ऐ बाप, मैं तेरा इकलौता बेटा यीशु तेरे लोगों के लिए आग में खड़ा हूं ताकि उनको बचा लूं। और लिखा है चौथे की सूरत अलाजाद किसी थी। आप किसी मुश्किल में हो, आप किसी परेशानी में हो, आप किसी जगह पर हो, यीशु मसीह आपके साथ खड़ा होगा और आपको वो बचा लेगा। जब आप घुटने टेकेंगे, दुआ करेंगे, हल्ले मुश्किलात, खुदा एक कदूस, खुदा का बर्रा, खुदा का कलमा खुदा में से निकला हुआ। और लिखा है जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा, मैं और बाप दोनों एक हैं। इसलिए नहमिया ने कहा मेरी दुआओं पे कान लगा और अपनी आंखें खुली रख और मुझे खूब कामयाब कर। जब हम इकरार करेंगे और जब हम दुआ करेंगे और खुदा के हजूर खड़े होंगे तो फिर खुदा एक कदूस हमें बरकत देगा और अपने जलाल, अपनी कुदरत, अपनी हशमत, अपनी दौलत और बेपनाह बरकत से लबरेज कर देगा। खुदावंद आप सबको बरकत दे। थैंक यू।